ओके, लास्ट वीडियो में हम लोगों ने बिफोर एंड आफ्टर पिसीदो एलिमेंट देखे थे। ठीक है, तो आज की इस वीडियो में हम लोग कुछ और सिलेक्टर देखेंगे जो पिसीदो एलिमेंट हैं। और मैं क्या करूँगा, यहाँ पे ऑलरेडी मैंने 2 फाइल्स बना के रख ली हैं। शिफ्ट और 1 प्रेस करूँगा मैं तो एमेट ले लूँगा। टाइटल के अंदर क्या लिखूँगा मैं, पिसीदो एलिमेंट। ठीक है, यहाँ पे इसको मैं लिंक भी करूँगा और यहाँ पे मैं किसके साथ लिंक करूँगा, pseudo.css के साथ। और यहाँ पे मैं क्या करूँगा फ्रेंड, यहाँ पे मैं लिखूँगा p और इसके अंदर मैं कुछ टेक्स्ट लूँगा रैंडम, जैसा कि 30 वर्ड या 40 वर्ड का। ओके, तो ये हमारा आ जाएगा। इसको मैं सेव करूँगा, इसको मैंने ऑलरेडी ओपन किया हुआ है, तो यहाँ पे एक बार मैं रिफ्रेश करूँगा तो ये हमारा टेक्स्ट आ गया, सिंपल। और यहाँ पे मैं CSS के अंदर आऊँगा और इस पैराग्राफ को मैं करूँगा यहाँ पे टारगेट। और जो पहला हमारा जो पिसीदो एलिमेंट है ना, उसकी बात करेंगे। तो मैं इसको यहाँ से हटाऊंगा और यहाँ पे लिखूंगा p। और अगर हमें पिसीदो एलिमेंट यूज़ करना हो तो हमें यहाँ पे 2 कॉलम देने होते हैं, जैसा कि प्रीवियस वीडियो में हम लोगों ने देखा है बिफोर एंड आफ्टर के ऊपर। ओके, तो जैसे कि पिसीदो क्लासेज होती हैं उनके अंदर हमें 1 कॉलम देना होता है, यहाँ पे हमें 2 कॉलम देने होते हैं। ओके, तो यहाँ पे मुझे उस पिसीदो का नाम लिखना है एलिमेंट का, जैसा कि ये फर्स्ट लाइन है। अब ये फर्स्ट लाइन क्या काम करता है, आप लोगों को नाम से ही पता लग रहा होगा कि ये फर्स्ट लाइन को स्टाइल करने के लिए यूज़ किया जाता है, सिंपल। अब इसका क्या मतलब है, अगर मैं यहाँ पे आऊँ तो ये देखो पूरा पैराग्राफ है, इसके अंदर कितनी लाइंस हैं, यहाँ पे 5 लाइन है, 1 2 3 4 और ये 5। ओके, तो अगर मैं चाहता हूँ कि मैं इस फर्स्ट लाइन को स्टाइल करना चाहता हूँ, सिर्फ पैराग्राफ की फर्स्ट लाइन को, तो उसके लिए मैं इस पिसीदो एलिमेंट का यूज़ कर सकता हूँ। हमने NTH चाइल्ड देखे थे जो कि एक पिसीदो क्लासेस थी। ओके ना, कुछ इस तरह से इसको भी ले लो। और यहाँ पे मैं क्या करूँगा, इसका जो कलर है ना वो क्या कर दूँगा, वो मैं ये कर दूँगा ऑरेंज। और यहाँ पे आऊँगा मैं तो ये देखो इसका जो पहले लाइन थी ना उसका कलर ऑरेंज हो गया है। और इसी तरह अगर यहाँ पे और भी पैराग्राफ होते तो उनकी जो पहली लाइन थी ना सिर्फ वही ऑरेंज होती। अगर मैं यहाँ पे इसको कॉपी करता हूँ और यहाँ पे आता हूँ, नीचे इसको पेस्ट करता हूँ और यहाँ पे मैं आता हूँ तो ये देखो इसका भी जो पहली लाइन थी वो कलरफुल हो गई है। और इसी तरह एक और एलिमेंट भी होता है, वैसे तो बहुत ज़्यादा होते हैं और मैं वही आप लोगों को बता रहा हूँ जो कि ज़्यादातर यूज़ किए जाते हैं। यहाँ पे p लिखूँगा, इसी तरह 2 कॉलम दूंगा और फर्स्ट लेटर लिखूँगा मैं। अब फर्स्ट लेटर क्या काम करता है, यहाँ पे अगर मैं जाता हूँ और ये भी आपको देख के लग रहा होगा कि ये जो फर्स्ट लेटर है उसको स्टाइल करने के लिए यूज़ किया जाता है। अब अगर मैं यहाँ पे आता हूँ तो इनका फर्स्ट लेटर क्या बनता है, जल्दी बताओ मुझे। यस, ये L। अब ये L को स्टाइल करेगा। पूरी वेबसाइट के अंदर जिन पैराग्राफ का फर्स्ट लेटर होगा ना वो उनको स्टाइल कर देगा, जो भी CSS आप लिखोगे। जैसा कि ये माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में होता है, ऐसा होता है ना कि कुछ ऐसे लेटर होते हैं जिनको आप लोग बड़ा करते हो, तो सेम यहाँ पे CSS के अंदर आप लोग फर्स्ट लेटर का यूज़ करके कर सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पे मैं जाऊँगा और इसी का मैं कलर ही चेंज करूँगा। इसका मैं कलर क्या करूँ, मैं इसका कलर पर्पल करता हूँ। ओके, अच्छा भी लगेगा। और यहाँ पे सेव करूँगा तो ये देखो एक चीज़ नोट करो, जूम करता हूँ, ये देखो पहला जो L था उसका कलर पर्पल हो गया। और अगर मैं यहाँ पे जाके इसका बैकग्राउंड कलर चेंज करता हूँ तो वो भी हो जाएगा। बैकग्राउंड इसका क्या करूँ, इसका मैं ऑरेंज करता हूँ। ओके, और यहाँ पे आऊँगा तो ये देखो इनका कलर बैकग्राउंड भी ऑरेंज हो गया। अब इसके अंदर इसका मैं अटैलिक भी कर सकता हूँ, इसको कोई भी मैं CSS इसके अंदर अप्लाई कर सकता हूँ। जैसा कि मैं यहाँ पे फ़ॉन्ट स्टाइल करता हूँ, फ़ॉन्ट स्टाइल में इसको अटैलिक करता हूँ। ओके, तो यहाँ पे आऊँगा तो ये देखो ये जो पहला करैक्टर था, पहला जो लेटर था वो अटैलिक हो गया है। तो ये ऐसे आप लोग यूज़ कर सकते हो इन पिसीदो एलिमेंट को। ओके, तो इसी तरह एक बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल एक और पिसीदो एलिमेंट है, जैसा कि p अगर मैं करूँ इसके ऊपर मैं ये सिलेक्शन लिखता हूँ। ओके, तो यहाँ पे मैं जाता हूँ और यहाँ पे सिलेक्शन का क्या मतलब होता है, यहाँ पे अगर मैं जाता हूँ ना तो ये देखो जैसे इसको मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ तो इसके ऊपर एक बैकग्राउंड कलर आ रहा है ब्लू कलर का। आप लोगों ने नॉर्मली जिस वेबसाइट के ऊपर भी आप लोगों ने ऐसे सिलेक्ट किया होगा कुछ ऐसे से आता है, लेकिन कुछ ऐसी वेबसाइट्स भी होती हैं जिनके ऊपर आप स्टाइल ऐसे सिलेक्ट करते हो तो उनका अपना कस्टम कलर जो होता है वो आ रहा होता है।
تو وہ بھی آپ لوگ کر سکتے ہو اس سلیکشن کی مدد سے. اوکے تو یہاں پہ میں جاؤں گا اور یہاں پہ میں جیسے کہ اس کا بیک گراؤنڈ کلر کیا کرنا چاہوں گا, میں ریڈ کرنا چاہوں گا کہ کوئی بھی میری ویب سائٹ کے اندر ٹیکسٹ کو سلیکٹ کرے تو ان کا بیک گراؤنڈ کلر ریڈ ہو جائے. دیکھیں کتنا یوزفل ہے یہ. اور میں چاہتا ہوں کہ ان کے بیک گراؤنڈ کلر کے ساتھ ساتھ جو اس کا ٹیکسٹ کا کلر ہے نا وہ بھی چینج ہو جائے, تو وہ بھی کر سکتے ہو, کچھ بھی کر سکتے ہو فرینڈ. یہاں پہ اگر میں اس کا کلر کرتا ہوں وائٹ تو کیا ہوگا, اس کو سلیکٹ کروں گا تو ان کا جو بیک گراؤنڈ کلر تھا وہ بھی وائٹ ہو گیا, وہ دیکھیں. اور اگر یہاں پہ آتا ہوں تو وہ نارملی ہے, لیکن جیسے ہی اس کو میں اوپر سلیکٹ کرتا ہوں تو وہ دیکھو بیک گراؤنڈ ریڈ اور کلر وائٹ. آپ لوگ اٹیلک بھی کر سکتے ہو اس کے ساتھ ساتھ, فونٹ اسٹائل اٹیلک. اوکے اور یہاں پہ آؤں گا میں تو یہ دیکھو اٹیلک کام نہیں کرتا. جی ہاں اٹیلک کام نہیں کرتا. اور یہاں پہ آپ لوگ اور کوئی CSS اپلائی کر سکتے ہو, فونٹ سائز چینج کر سکتے ہو. چیک کرنے والی بات ہے, کام کرتا ہے یا نہیں کرتا چیک کرتے ہیں. اور یہاں پہ آتا ہوں تو نہیں کرتا, یہ صرف بیک گراؤنڈ کلر اور کلر ہی اس کے اوپر اپلائی کرتے کہ پرمیشن دیتا ہے ہم لوگ کو. اوکے تو یہ تھا ہمارا ایک سلیکشن. اس کے بعد جو اب ہم بات کریں گے نا پسیدو ایلیمنٹ کی, وہ کام کرتا ہے پسیدو جو ان پٹس ہوتے ہیں نا ان کے ساتھ. اور یہاں پہ میں کیا کروں گا, یہ اس کو تو میں ہٹا دوں گا اور یہاں پہ میں ایک ان پٹ ٹیگ لے لوں گا سمپل. اور یہاں پہ میں کیا لکھ لوں گا, ایک پلیس ہولڈر لے لوں گا میں, انٹر یوزر نیم. یہ ہمارا سمپل ایک پلیس ہولڈر ہے ان پٹ کے اندر. یہ دیکھو اگر میں اس پلیس ہولڈر کو سٹائل کرنا چاہوں تو وہ میں کیسے کر سکتا ہوں. ابھی تک ہم لوگوں نے ایسی کوئی بھی چیز نہیں دیکھی تھی کہ جو ہم اس پلیس ہولڈر کو سٹائل کر سکیں, لیکن اب دیکھ رہے ہیں ہم. اس کا نام ہے, پہلے میں ان پٹ لکھتا ہوں, اس کے بعد مجھے یہ 2 کالم دینے ہیں, اس کے بعد مجھے یہاں پہ پلیس ہولڈر لکھنا ہے. اوکے یہ صرف پلیس ہولڈر کے اوپر پراپرٹی کام کرتی ہے پسیدو ایلیمنٹ. یہاں پہ اگر میں اس کا کلر چینج کرنا چاہوں تو وہ میں کر سکتا ہوں. کلر یہاں پہ کیا لکھوں, یہاں پہ اگر میں ریڈ ہی کرتا ہوں فی الحال کے لیے اور یہاں پہ آتا ہوں میں تو یہ دیکھو اس کے اندر کا جو ٹیکسٹ تھا نا پلیس ہولڈر وہ ریڈ ہو گیا ہے سمپل. ٹھیک ہے تو اب آپ بہت کچھ کر سکتے ہو, آپ لوگوں کے ہاتھ میں بہت زیادہ پاور ہے CSS کی. اگر یہاں پہ میں ان پٹ کے اوپر اگر کوئی فوکس کرے تو یہاں پہ فوکس کے لیے مجھے یہ پسیدو کلاس ہے تو یہاں پہ مجھے فوکس لکھنا پڑے گا. یہ یاد رکھنا ہے جو پسیدو کلاس ہوتی ہے اس کے لیے ہمیں 1 کالم دینا ہوتا ہے, اور اگر ہم پسیدو ایلیمنٹ یوز کر رہے ہیں تو اس کے لیے ہمیں 2 کالم دینے ہوتے ہیں. اور اگر یہاں پہ میں چاہتا ہوں اس کے اوپر جو کوئی بھی فوکس کرے تو بارڈر آ جائے 1 پکسل سولڈ اینڈ اورنج کلر کا. تو یہاں پہ اب میں آؤں گا تو جیسے ہی فوکس کروں گا تو اس کا جو کلر ہوگا بارڈر کا وہ اورنج ہو جائے گا. اوکے بارڈر 1 پکسل سولڈ اینڈ 2 پکسل کرتا ہوں میں, اور یہاں پہ آتا ہوں میں تو وہ دیکھو اس کا جو اندر کا جو بارڈر تھا وہ اورنج ہو گیا. یہ اوپر آؤٹ لائن نظر آ رہی ہے آپ لوگوں کو, یہ اس وجہ سے صحیح سے نظر نہیں آ رہا. تو میں اس آؤٹ لائن کو ایک بار ختم کرتا ہوں. ان پٹ کے اندر جو آؤٹ لائن ہے نا اس کو کیا کرو, اس کو آپ نن کر دو, مطلب ہٹا دو. اب اگر میں یہاں پہ آتا ہوں تو وہ دیکھو اگر میں باہر کلک کرتا ہوں تو وہ ہٹ جائے گا, اندر کلک کروں گا تو وہ دیکھو بارڈر آ گیا. بہت زیادہ اچھا لگتا ہے یہ, لیکن اس کا جو پلیس ہولڈر تھا اس کا کلر بھی چینج ہو گیا ہے. کچھ بھی کر سکتے ہو اس کو, آپ لوگ اٹیلک کر سکتے ہو. اگر میں یہاں پہ جاتا ہوں فونٹ سٹائل اس کا میں چینج کر سکتا ہوں, اٹیلک کر سکتا ہوں, اس کا سائز بڑا چھوٹا کر سکتا ہوں. وہ دیکھا ہے. اب ایک اور چیز دیکھو اس کے اندر, اس کو میں جیسے ہی زوم کرتا ہوں نا اور اس کے اندر ایک یہ دیکھو یہ کرسر سا چل رہا ہے, یہ دیکھو یہ بلیک, اس کو ہم CSS کے اندر کہتے ہیں کیرٹ. اوکے میں اس چیز کا بھی کلر چینج کر سکتا ہوں. اوکے تو دیکھا ہے آپ لوگوں نے, تو اس کا کلر کیسے چینج کرنا ہے. یہاں پہ آتا ہوں میں VS کوڈ کے اندر, اور یہاں پہ میں کیا لکھوں گا کہ جو ان پٹ ہے نا اس کے اندر ایک ہوتا ہے کیرٹ کلر, کیرٹ. اور یہاں پہ مجھے کیا لکھنا پڑے گا, کیرٹ کلر. یہاں پہ مجھے ایک کالم دینا پڑے گا کیرٹ, اور یہاں پہ مجھے نیچے جانا پڑے گا تو کیرٹ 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 پلیس ہولڈر شون. یہ یہاں پہ اگر میں اس کا جو کلر ہے وہ کیا کروں, وہ ریڈ کروں. اب اگر میں یہاں پہ آتا ہوں تو وہ دیکھو اس کا کلر ریڈ ہو گیا, دیکھا ہے. اور اگر یہاں پہ میں اس کو 2 کالم دیتا ہوں, اور اب اگر یہاں پہ میں جاتا ہوں تو
नहीं हुआ अभी। क्यों नहीं हुआ? अगर प्लेस होल्डर शॉन करता हूँ इसको और इसका जो बैकग्राउंड कलर है वो चेंज करता हूँ मैं, बैकग्राउंड इसको मैं रेड करता हूँ और यहाँ पे मैं जाऊँगा तो वो देखो इसका कलर रेड हो गया है कैरेट का। ठीक है, तो आप कैरेट का भी कलर चेंज कर सकते हो, इसके अंदर का जो भी था आप लोग बहुत कुछ कर सकते हो। तो ये भी सारे एलिमेंट ही होते हैं फ्रेंड। ओके, तो अगर मैं यहाँ पे हूँ तो देखो इनका कलर, इसका भी कलर चेंज है, सब कुछ हो गया है। इसके ऊपर बॉर्डर भी आ गया, बाहर क्लिक करता हूँ तो बॉर्डर हट जाता है, लेकिन वो देखो प्लेस होल्डर हट गया है। वो क्यों हटा है? अगर इस चीज़ को मैं यहाँ से हटाता हूँ और अब यहाँ पे आता हूँ तो वो भी हट गया। इसको मैं एक बार हटा ही देता हूँ और अब यहाँ पे आता हूँ तो वो देखो आ गया, देखे? तो कुछ भी कर सकते हो आप लोग। और इसके अंदर का ये जो टेक्स्ट है ना, इसका भी कलर आप लोग चेंज कर सकते हो। कैसे? यहाँ पे आप लोग आओ, इनपुट का जो अंदर का कलर है वो क्या कर दो, वो आप लोग कर दो ये टोमेटो कर दो। वो देखो इसके अंदर का कलर भी चेंज हो गया। तो ऐसे आप बहुत अच्छा अपने फॉर्म को बना सकते हो। ओके फ्रेंड, अगर वीडियो अच्छी लगी हो ना तो इसे लाइक ज़रूर कर देना। मैं ऐसी बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो लाने वाला हूँ आगे भी, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर ऐसी वीडियो चाहते हो तो, वरना मत करना सब्सक्राइब। ठीक है, तो थैंक यू सो मच फ्रेंड। अगर आप लोगों को वीडियो की समझ आई है तो हाई के लिए इतना ही है फ्रेंड। तो मैं आप लोगों को मिलता हूँ अगली एक ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। टेक केयर। अल्लाह हाफिज़।